बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप सब। मैं हूं आपकी टीचर सैयदा सदरा इस्लामियत लाज़मी के लिए। तो बच्चों, हमारा आज का टॉपिक जो हमने शुरू करना है वो है हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। चलिए बोर्ड की तरफ बढ़ते हैं और इसके बारे में जानते हैं। हाँ जी, तो बच्चों हमारा टॉपिक है हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु। तो बच्चों, आपने यकीनन इनके बारे में अपने वालिदैन से सुना होगा, पढ़ा होगा। मैंने आपके चैप्टर से रिलेटेड कुछ पॉइंट्स बोर्ड पर लिखे हैं। हम इन पॉइंट्स को पढ़ेंगे और फिर मैं आपको एक्सप्लेन करूंगी। हमारा सबसे पहला पॉइंट है जी कि हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु का ख़ानदान। हज़रत खालिद बिन वलीद रज़ी अल्लाह ताला अन्हु इस्लाम के एक बहुत बड़े जर्नैल और सिपाही थे। आपके वालिद का नाम था वलीद बिन मुगीरा। तो बच्चों, हज़रत खालिद बिन वलीद एक मखज़ूम ख़ानदान से ताल्लुक़ रखते थे। कुरैश में एक कबीला था जिसका नाम था मखज़ूम, और आपका ताल्लुक़ इस ख़ानदान से था। आप शुरू से ही बहुत जंगजू किस्म के सिपहसालार थे और पूरी ज़िंदगी जितनी भी आपने जंगें लड़ी थीं उनमें से किसी भी जंग में आपको शिकस्त हासिल नहीं हुई थी। हज़रत खालिद बिन वलीद की शख्सियत, आपकी शख्सियत कैसी थी? अगर आपके मुकाबले में आपका दुश्मन जंग में खड़ा होता था तो उसमें आप सख्ती और गुस्सा बरतते थे, क्योंकि आपके नज़दीक अगर जंग में आपके मुकाबले में जो आपका दुश्मन है, अगर आप उसको कमज़ोर समझेंगे और ख़ुद को ताकतवर, तो आप कभी भी जंग नहीं जीत सकते। तो आपकी शख्सियत में जब भी आप जंग लड़ने जाते थे आप नज़्म ज़ब्त के कायल थे, और जैसे कि मैंने आपको बताया कि वो हर जंग में सिपाही सालार बनते थे, तो आप कोशिश करते थे कि आपकी तर्जुमानी में जितने भी फ़ौजी हैं वो नज़्म ज़ब्त के कायल रहें। कबूले इस्लाम। बच्चों, ग़ज़वा ओहद के दौरान जब मुसलमानों को बुरी तरीके से हार का सामना करना पड़ा था, तो वो हज़रत खालिद बिन वलीद ही थे जिन्होंने पहाड़ी के पीछे खड़े तमाम तीर अंदाजों को शहीद किया था। उसके बाद जब सुलह हुदैबिया का मौका आया तो आप प्यारे नबी के हजूर में पेश हुए और आपने हज़रत उमर बिन आस के साथ मिलकर इस्लाम कबूल किया। आपने गुजारिश की अपने प्यारे नबी से कि क्या या रसूल अल्लाह, मेरे पिछले तमाम गुनाह माफ़ हो सकते हैं? मैं जिस जाहिलियत के दौर में था जब मैं अल्लाह ताला को नहीं मानता था, क्या मेरे वो तमाम गुनाह माफ़ हो सकते हैं? तो हमारे प्यारे नबी ने कहा, ए खालिद, तेरे तमाम गुनाह माफ़ कर दिए गए हैं क्योंकि तू अल्लाह और उसके रसूल पर ईमान ले आया है। जंग मौता। बच्चों, जब खालिद बिन वलीद ने इस्लाम कबूल किया तो 8 हिजरी में जंग मौता के मौके पर हज़रत खालिद बिन वलीद को भी फौज में हिस्सेदार बनाया गया। बताया गया कि जंग के सिपाही सालार हज़रत ज़ैद बिन हारिस होंगे, और अगर वो शहीद हो गए तो उनके बाद हज़रत जाफ़िर बिन अबी तालिब सिपाही सालार की खिदमतें अंजाम देंगे, और अगर वो भी शहीद हो गए तो ये कमान हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा के हवाले कर दी जाएगी, और अगर उनको भी शहादत मिली तो उसके बाद लश्कर अपना सिपाही सालार खुद मुंतखब करेगा। तो बच्चों, हज़रत ज़ैद बिन हारिस ने शहादत नोश फरमाई, इसी तरह हज़रत जाफ़िर बिन अबी तालिब ने, और उसके बाद हज़रत अब्दुल्ला बिन रवाहा ने। लश्कर ने मुत्तफ़िका राय रखते हुए अपना सिपाही सालार हज़रत खालिद बिन वलीद को बनाया। तो बच्चों, जंग मौता के मौके पर जो मुसलमानों के मुकाबले में दुश्मन थे उनकी तादाद थी 2 लाख, लेकिन जो मुसलमानों की तादाद थी, जितने भी मुसलमान फौजी थे, उनकी तादाद थी सिर्फ 3000। लेकिन जैसे ही हज़रत खालिद बिन वलीद फौज के सिपाही सालार बने, उन्होंने दुश्मन के छक्के छुड़ा दिए, और जब उन्होंने दुश्मन के छक्के छुड़ाए तो उन्होंने उनकी 9 तलवारों को ज़ाया किया और 3000 मुसलमानों को खैर व आफियत यानी बाहिफाजत वापस ले आए, और इस जंग में उनको फतह हासिल हुई। ये वही मौका था बच्चों जिसमें हमारे प्यारी नबी ने
حضرت خالد بن ولید کو سیف اللہ کا لقب دیا تھا، جس کے معنی ہیں اللہ کی تلوار، کیونکہ انہوں نے دیکھا تھا کہ حضرت خالد بن ولید کی جنگی صلاحیتوں نے کس طرح مسلمانوں کو فتح نصیب کروائی ہے۔ یہ تھی بچوں عسکری قیادت، جس کو میں نے ابھی آپ کے سامنے پیش کیا کہ کیسے ہمارے حضرت خالد بن ولید نے فتح حاصل کی اور مسلمانوں کو باحفاظت واپس لے آئے اور دشمنوں کو شکست دی۔ چلیے بچوں آگے بڑھتے ہیں اور اپنے بقیہ کے نکات دیکھتے ہیں۔ ہاں جی، تو بچوں ہمارا نیکسٹ پوائنٹ ہے جی کہ سیف اللہ کا لقب۔ بچوں جیسے کہ میں نے پچھلے پوائنٹ میں آپ کو ایکسپلین کیا کہ حضرت خالد بن ولید کو ہمارے پیارے نبی نے سن 8 ہجری میں جنگ موتا کے موقع پر سیف اللہ کا لقب دیا تھا، کیونکہ انہوں نے مسلمانوں کو ان دشمنوں سے بچایا تھا جو ڈبل ٹرپل ہمارے مسلمانوں کی فوج سے زیادہ تھے، کیونکہ جو ان کے مقابلے میں دشمن تھے وہ تھے تعداد میں 2 لاکھ اور جو مسلمان تھے وہ تھے صرف 3000۔ نہ ہی مسلمانوں کے پاس کوئی سامان حرب تھا، سامان حرب مانے جتنا بھی فوج میں سامان استعمال ہوتا ہے، لیکن پھر بھی انہوں نے اپنی اچھی جنگجو صلاحیتوں سے مسلمانوں کو فتح نصیب کروائی، اور اسی لیے ہمارے پیارے نبی نے ان کو لقب دیا سیف اللہ کا، جس کے معنی ہے اللہ کی تلوار۔ نیکسٹ پوائنٹ ہے جی اسلامی فوج کے سربراہ۔ حضرت خالد بن ولید جیسے کہ میں نے آپ کو بتایا اسلام کے بہت بڑے جرنیل اور فوجی تھے۔ ان کی کئی خدمات خصوصاً خلفائے راشدین حضرت ابو بکر صدیق اور حضرت عمر فاروق کے ہی دور میں انہوں نے روم اور ایران کو شکست دی۔ انہوں نے ایران کے بادشاہ کو خط لکھا تھا اور انہوں نے کہا تھا کہ تم جتنی جلدی ہو سکے اسلام قبول کر لو، ورنہ تمہیں پتہ بھی نہیں چلے گا کہ اللہ کا ایک ایسا بندہ بھیجا جائے گا تمہیں تہس نہس کر دے گا۔ اگلا پوائنٹ ہے جی کہ صحابہ کرام رضی اللہ تعالی عنہ کی غلط فہمی اور بدعقیدگی۔ بچوں ایسا کیا ہوا تھا جس سے صحابہ کرام کو غلط فہمی اور بدعقیدگی ہوئی؟ ہوا یہ کہ جیسے جیسے صحابہ کرام اور وہاں کے تمام مسلمانوں نے دیکھا حضرت خالد بن ولید کی فتوحات ہمیشہ مسلمانوں کو شکست کے بجائے ہر جنگ میں فتح دیتی ہے، تو وہ اس غلط فہمی اور بدعقیدگی کا شکار ہو گئے کہ مسلمان تو کبھی شکست لے ہی نہیں سکتے، کیونکہ ان کا سپہ سالار جو ہے وہ ہے حضرت خالد بن ولید۔ حضرت عمر فاروق کو اس چیز سے تھوڑی سی پریشانی ہوئی اور انہوں نے اسی دوران صحابہ کرام کی غلط فہمی اور بدعقیدگی کو دور کرنے کے لیے حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالی عنہ سے کمان لے لی، اور کمان لے کر انہوں نے کمان حضرت عبیدہ کے حوالے کر دی تاکہ صحابہ کرام کسی بھی غلط فہمی یا بدعقیدگی کا شکار نہ ہو سکیں۔ شہادت کا رتبہ۔ بچوں حضرت خالد بن ولید نے بیسیوں بہت ساری جنگیں لڑیں اور ہر جنگ میں ان کو فتح حاصل ہوئی، لیکن آپ قسمت دیکھیں کہ ان کی خواہش تھی کہ وہ شہادت کا رتبہ حاصل کریں، لیکن اللہ تعالیٰ نے ان کی قسمت میں شہادت کا رتبہ نہیں لکھا تھا۔ وہ فوج کے جرنیل رہے، وہ سپہ سالار رہے، انہوں نے ہر فوج میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا، لیکن ان کی وفات میدان جنگ کے بجائے ان کے گھر پر ہوئی۔ ان کا مزار آج بھی شام میں ہے اور وہاں پہ آج بھی کئی فوج کے سپہ سالار اور کئی جرنیل جاتے ہیں تاکہ وہ ان کو خراج تحسین پیش کریں۔ بچوں امید کرتی ہوں کہ حضرت خالد بن ولید کے بارے میں آپ کو کافی انفارمیشن ملی ہوگی کہ وہ کن کن جنگوں میں حصہ لے چکے تھے، کب انہوں نے اسلام قبول کیا۔ انشاءاللہ ہم اب اپنے نیکسٹ لیکچر میں ملاقات کریں گے۔ آپ اس کو ریوائز کرنا بالکل مت بھولیے گا۔ تب تک کے لیے اللہ حافظ۔